अल्लाह निकाल दे गाड़ी। मशवरा किसने दे दिया? इतने बड़े वाक़यात हुए, क्या कहेंगे सर, इतने दहशत ना रुकने वाला सिलसिला शुरू है। और आप एक बात करके गए थे कि एक दहशतगर्द एक SHO की मार है, तो सर वो SHO भी ढूंढ रहे हैं, SHO नहीं मिल रहा। पहली बात ये कि मैंने उस टाइम भी बोला था, अगर आप वो पूरा जुमला सुन लें, मैंने ये कहा था सिम्बॉलिकली, या मैं सिम्बॉलिकली कह रहा हूँ, पूरा जुमला अगर आप सुन लेते तो ज़्यादा बेहतर थी। पहले CM साहब आई थिंक बोल लें तो फिर उसके बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबसे पहले तो ज़ाहिर है संदनाक वाक़े की मज़म्मत है और हुकूमत बलूचिस्तान शोदा के उन ख़ानदानों के साथ है और हम इसका अफसोस का इजहार करते हैं। देखिए, ये टेररिज़म की जंग है, ये कंप्लीट दहशतगर्दी की जंग है और दहशतगर्दी की जंग इस कौम ने एक दफ़ा पहले भी लड़ी थी और उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो गई थी। एक दफ़ा फिर ये रिजॉल्व मौजूद है। आज इंटीरियर मिनिस्टर साहब इस्लामाबाद से वज़ीर आज़म साहब के हुक्म पर यहाँ तशरीफ़ लाएँ, चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ यहाँ आए थे, तो वी हैड वेरी गुड मीटिंग्स और हम इंशाल्लाह ताला देखिए स्ट्रेटजी जो है उस पर गौर व फिक्र ज़रूर कर रहे हैं कि वो कौन से अवामिल हैं जिससे ये दहशतगर्दी बढ़ रही है। और दहशतगर्दी का जो चैलेंज है, आप देख रहे हैं कि इस तरह के जो वाक़यात हैं वो ज़्यादा रुनुमा होने लगे, तो उस स्ट्रेटजी पे ज़रूर गौर व हौज़ हुआ है और मज़ीद इंशाल्लाह ताला करेंगे। बदकिस्मती हमारी ये है कि इससे पहले जितने इंसिडेंट्स हुए हैं तमाम के तमाम, अगर मुसखिल वाला आप देखें, अनर्थ हुआ है, सिडनी ने अभी सुराब में अच्छा एक ऑपरेशन किया है, बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो तुर्बत में आपको पता है कि 280 kgs का एक्सप्लोजिव था जो फटने जा रहा था, उसको रोका गया है। तो इस तरह के बहुत सारे जो है वो चीज़ों को रोका भी जाता है। बहरहाल वी आर इन अ कॉन्फ्लिक्ट ज़ोन और ये कॉन्फ्लिक्ट ज़ोन है और कॉन्फ्लिक्ट ज़ोन में ये जो वाक़यात हैं इनका तदराक करना भी बहुत ज़रूरी है और हम इंशाल्लाह ताला बलूचिस्तान के लोगों को ये यकीन दिलाते हैं कि आपकी हुकूमत, आपकी मरकज़ी हुकूमत, आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, वी हैज़ द कैपेसिटी। ये आपने देखा होगा कि राइज़ एक दफ़ा ज़रूर आता है और हम इंशाल्लाह ताला इनको कैफ़े किरदार तक ज़रूर पहुँचाएँगे। जंग की हिकमत अमली चेंज ज़रूर हुई है और हम भी इंशाल्लाह ताला आपकी हिकमत अमली चेंज। सर आपके आने के साथ ही 10 माह की हुकूमत में फेडरल मिनिस्टर्स या PM की हम बात करें तो किसी भी अनफॉर्चुनेट वाक़े के बाद एक विजिट किया जाता है, सिवाय एक मरतबा इसहाकदार साहब वैसी 14 अगस्त को आए और यहाँ पे जो सूरत हाल है, अगर वैसी सूरत हाल का जायज़ा लेने कोई नहीं आता। रेलवे स्टेशन की सिक्योरिटी पर सिर्फ और सिर्फ 18 पुलिस एहलकार, रेलवे पुलिस के, अगर एक स्टेशन पर 18 पुलिस एहलकार होंगे तो इस तरह के वाक़यात पहली बात ये कि प्राइम मिनिस्टर ने ऑलरेडी इंक्वायरी करने का कह दिया है कि वहाँ पे सिक्योरिटी का अगर लैप्स हुआ है तो वो क्यों हुआ है। रेलवे पुलिस की ज़िम्मेदारी थी वहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। जहाँ तक रही बात बाकी दहशतगर्दी की और फेडरल गवर्नमेंट के कंसर्न होने की, मेरा ख़्याल है कि मैं ख़ुद ज़ाती तौर पर आप CM साहब से पूछ सकते हैं कि मैं कितनी दफ़ा चक्कर लगाया है मेरा कोयटा में, तुर्बत में, गवादर में, बग़ैर वाक़े के भी चक्कर लगाए, ऐसा नहीं है कि नहीं लगाए। और मेरा ख़्याल में मेरा इस 5-7 महीने के अंदर ये 10वां 12वां विज़िट होगा और फेडरल गवर्नमेंट इस टाइम पे हर तरीके से बलूचिस्तान गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही है, करेगी। दूसरे नंबर पर ये जो दहशतगर्दी है इसका हमने मिलकर मुकाबला करना है, ना सिर्फ बलूचिस्तान और फेडरेशन ने करना है बल्कि लोगों ने, पाकिस्तान के अवाम ने मिलकर करना है। और आप इंशाल्लाह ताला देखेंगे जैसे CM साहब कह रहे हैं, इस वाली जो ये एक ठीक है वेव आई है, इंशाल्लाह ताला उसको आपको ख़त्म करके दिखाएंगे। दहशतगर्द अपना जो भी ख़ुदकश हमला वालों को यूज़ कर रहे हैं, बाकी चीज़ें कर रहे हैं, इंशाल्लाह ताला आपको जिसके तहत यूज़ हो रहे हैं ना, जो यहाँ ह्यूमन राइट्स के चैम्पियन बनते हैं
اور ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں, سڑکوں پہ نکلتے ہیں, وہ آج کدھر ہیں؟ آج کیوں نہیں اس واقعے کی مذمت کرتے؟ آج کیوں نہیں ان شہداء کے کندھوں کو, اگر وہ ہیومن رائٹس کی بات کریں تو کیوں نہیں آتے ہیں؟ اس واقعے کی مذمت کیوں نہیں کرتے؟ مذمت تو چھوٹی لفظ ہے, بلکہ الٹا حکومت سے ان کو مطالبہ کرنا چاہیے کہ ایسے لوگوں کو کیفے کردار تک پہنچائیں. تو بلوچستان کے وہ لوگ, وہ بلوچ عوام یہ سوچ لے کہ آپ کی حکومت جو ہے وہ آپ کو بہتری کی طرف لے کے جا رہی ہے, ایجوکیشن, ہیلتھ فیسلٹیز بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ کون لوگ ہیں جو ہمارے بلوچ یوتھ کو خودکش بناتے ہیں؟ وہ کون سے عوامل ہیں؟ وہ عوامل آپ کو بلوچستان کی سڑکوں پہ بھی نظر آتے ہیں کہ جہاں پر خودکش حملہ کرتے ہیں, معصوم لوگوں کو شہید کرتے ہیں, اور وہ اپنی جو ہے وہ پالیٹکس یہاں پر اس طریقے سے کر رہے ہیں. تو یہ ایک ہولسم اپروچ ہوگی. میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ لڑائی صرف بلوچ دہشت گرد, بلوچ بلکہ نہیں, دہشت گرد کہنا چاہیے ان کو. دہشت گردوں کی کوئی قوم نہیں ہے, دہشت گردوں کے درمیان اور پاکستان کی فوج کے درمیان نہیں ہے. یہ پوری سوسائٹی نے یہ لڑائی لڑنی ہے. یہ میڈیا نے لڑنی ہے, جوڈیشری نے لڑنی ہے, پولیٹیشنز نے لڑنی ہے, ہمارے انٹلیکٹ نے لڑنی ہے. یہ سوچ بچار کرنا پڑے گا کہ بلوچستان میں یہ خون کا بازار کب تک گرم رہے گا. کیوں آپ کے جو مین اسٹریم میڈیا چینلز ہیں کیوں اس کنفیوژن کا شکار ہیں کہ مذہب کے نام پر وائلنس ہے تو اس کو سب دہشت گرد کہتے ہیں؟ یہ سو کالڈ قوم پرستی کے نام پر جو دہشت گردی ہے, اس کو آج تک جو ہے وہ ناراض بلوچ کہہ کے کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹیررسٹ کو ایز اے ٹیررسٹ ہی ٹریٹ کرنا چاہیے, اور اس میں ہمیں آپ کی سپورٹ چاہیے, اس میں ہمیں لوگوں کی سپورٹ چاہیے, اس میں ہمیں تمام سوسائٹی کی سپورٹ چاہیے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس بحث کو کنٹرول کر لیں. سر آپ کے آنے کے ساتھ ہی 6-7 مہینے ہوئے, بڑے واقعات. اگر آپ ٹیررزم کی جنگ کو سمجھتے ہیں, آپ انویسٹیگیٹو جرنلزم کرتے ہیں, اور اگر اس جنگ کو سمجھنے کی کوشش کریں تو وی ہیو ٹو پروٹیکٹ ایچ اینڈ ایوری انچ آف دا اسٹیٹ, اینڈ دے ہیو ٹو بریچ انچ آف دا اسٹیٹ, اور اس سے بڑا نقصان ہو جاتا ہے. ہم نقصان کی ذمہ داری یعنی کہ ہماری ہے, نقصان نہیں ہونا چاہیے, لیکن جو 9 گول روکے گئے ہیں اس کی تو اپریسیشن کہیں نہیں ہے. کل مجھے آپ بتائیں کہ جو سی ٹی ڈی کا آپریشن ہوا سراب میں, جس میں 2 لوگ جہنم وصل ہوئے, موسیٰ خیل کے جتنے لوگ تھے وہ سارے کے سارے 3-4 پکڑے گئے ہیں, باقی جہنم وصل ہو گئے. اس کی اپریسیشن کا ہے. 4-5 اور خودکش حملہ ور پکڑے ہیں ہم نے پچھلے 1 ہفتے میں, بٹ ڈیفینیٹلی ان کو اس طرح نہیں بتانا جن کا پلان تھا ان دنوں میں پھٹنے کا. تو یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کے تک نہیں بھی پہنچتی, یا پہنچتی ہیں تو لیٹ پہنچتی ہیں. سارے مل کے لڑ رہے ہیں اس ٹائم پہ. یہ ایک پوری وار کی سچویشن ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ نارمل حالات ہے کہ چوری ہے, ڈکیتی ہے. بلوچستان کی گورنمنٹ جو لیڈ لے رہی ہے اس کو, اپنے وہ صرف پولیس والوں کو ہر طریقے سے بہترین فیسلٹی نہیں دے رہی. باقی جگہوں پہ اب ہم ایف سی کو امپاور کر رہے ہیں, چیزیں کر رہے ہیں تاکہ وہ بھی لڑ سکیں. اور آپ دیکھیں گے یہ جس طرح کی سی ایم کی اپروچ ہے, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ رزلٹ دیں گے. لاسٹ میں آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ ون تھنگ. میں صرف ایک چیز ایڈ کر رہا ہوں, کوئی اس طرح کی رپورٹس اسپیسیفک نہیں ہے, لیکن میں نے آپ سے کہا کانفلکٹ میں ہے. لاسٹ میں صرف آپ کیمراز کے سامنے اپنی ٹیم کو, جو ہیلتھ کی ٹیم ہے, اسپیشلی جو ٹراما سینٹر ہے, منسٹر صاحب ہیں, منسٹر فائنانس پورا دن, منسٹر ایگریکلچر, جو یہ رسپانس تھا ان کا, میری موجودگی یہاں پہ نہیں تھی, میں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں. اور دا وے ہمارا ٹراما سینٹر ہمارے مریضوں کو لے رہا ہے, اس کی اپریسیشن کرنا چاہتا ہوں. سے متعلق اجلاس ہوا, اس میں فیصلے ہوئے, تعزیت بھی ہوا ہے اس میں.